मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन प्रोग्राम मैं मसीही क्यों हूं, इस प्रोग्राम में आज फिर खुदावंद का ये अदना सा खादिम आपकी खिदमत में आदाब बजा लाता है और खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं कि हर प्रोग्राम मेरे लिए एक प्रिविलेज और एक आजाज और शर्फ की बात है। अगर वो मेरे सांसों की डोरी को तोड़ दे तो मैं कैसे आपके साथ बात कर सकता हूं, लेकिन यह उसकी नजरे अनायत है कि मुझे उसने आज तक हयात रखा। और मेरी आपके लिए भी दुआ है कि खुदावंद करीम आपको उम्र दराज और हयात जावेद अनायत फरमाए, ताकि आप इन प्रोग्राम्स के वसीला से बरकत पाते और अपनी जिंदगी में निखार लाने वाले हो सके। प्रोग्राम में मसीही क्यों हूं मैं, आप तो जानते हैं कि हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करते हैं और ऐसी बातें जिनका मेरी और आपकी जात से रोजमर्रा की जिंदगी में खास अमल दखल और ताल्लुक है। अगर आपको याद हो तो हमने गुजरे प्रोग्राम में इस मौजू पर सीखा था कि जो इबादत का राज है वो क्या है, कैसी इबादत हो, किस नियत से की जाए कि खुदा को पसंद आए। और आपकी खिदमत में एक गुनाहगार और एक आलम शख्स दोनों की इबादतों का जिक्र किया था। आज मैं इस मौजू पर बात नहीं करना चाहता। अगर आप वो वाले प्रोग्राम्स देखना चाहते हैं तो हमारे टेलीविजन की वेबसाइट पर जाएं और वहां पर आपको बिलखसूस एक टेलीविजन जिसकी मैं बात कर रहा हूं www.zindagitv.com या .net, वहां पर जाएं और प्रोग्राम मैं मसीही क्यों हूं को तलाश करें और वहां पर आपको ये सारे प्रोग्राम आज तक जितने हमने प्ले किए हैं वो आप सुन पाएंगे, देख पाएंगे और बरकत पाएंगे। आज मैं आपकी खिदमत में एक और मौजू पर बात करता हूं और इसका भी इबादत से ही ताल्लुक है। और वो मौजू यह है कि जिंदगी भर के लिए इबादत वो कौन सी इबादत है और वो कैसे की जा सकती है कि एक स्टेप में ऐसा लूं, एक कदम में ऐसा उठाऊं, एक फैसला ऐसा कर लूं कि मेरी रूह, जान, बदन, सर तपा मैं बजाते खुद ता हयात जीवन भर के लिए खुदा के हुजूर एक इबादत गो शख्स ठहरूं। जिंदगी भर के लिए, जीवन भर के लिए इबादत वो कौन सी इबादत है और वो कौन सा फैसला है जिस पर आज मैं आपके साथ बात करना चाहता हूं। नाज़रीन प्रोग्राम मैं मसीही क्यों हूं, आज इस प्रोग्राम में मैं 2 आयात आपकी खिदमत में तलावत किए देता हूं जो अहदे जदीद में एक बड़े अजीम आलम शख्स जो पहले मसीही नहीं था और वो बाद में मसीही हुआ, यानी मसीहा के पीछे हो चला, यीशु मसीह का पैरो हो चला। अपने दीन में एक आलम था, गुजरे प्रोग्राम्स में हम बात कर चुके हैं, लेकिन फिर वो मसीहा का पैरोकार हुआ और फिर मसीह में वो एक पाए का लीडर
साउल भी उसको कहते हैं और पौलुस भी उसको कहते हैं। अहदे जदीद में बहुत सारा हिस्सा उसके जरिया से मुल्हम हुआ, अल्हाम हुआ, और आज हमारे पास इंजीले जलील में वो हिस्सा मौजूद है। लिहाजा मैं वो जो 2 आयात आपके सामने रख रहा हूं, उनको उर्दू तर्जमा में आपके लिए तलावत कर दूं। शायद आपके लिए कोई और जबान तलावत के एतबार से बड़ी अहमियत की हामिल हो। खैर, जो भी आपकी जबान हो वो आपको मुबारक हो, लेकिन मेरे लिए वो जबान मुबारक है जो मेरी समझ में आती है। अगर मैं इब्रानी और यूनानी समझता नहीं हूं और उनकी तलावत करूं तो मेरे किस काम की है? हां, इसलिए मैं उर्दू में तर्जमा तलावत करूंगा ताकि मेरे लिए भी और आपके लिए भी ये 2 आयात फायदा मंद हों। रोमियो के नाम खत जो मुकद्दस पौलुस के जरिया से मुल्हम हुआ, और इसका 12 बाब और इसकी पहली 2 आयात तलावत किए देता हूं। यहां पर लिखा है, गौर से सुनिएगा। पस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी माकूल इबादत है, और इस जहान के हम शक्ल न बनो, बल्कि अक्ल नई हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। आमीन। और दुआए दिल ये अस्त कि ए कादर मुतलक, इन आयात के वसीला से हमसे हम कलाम हो। आमीन। इन 2 आयात में मुकद्दस पौलुस हम पर इस भेद को अयां करते हैं कि ऐसा कौन सा अमल है जो मैं करूं तो मैं सरतापा सरापा जीवन भर के लिए, जिंदगी भर के लिए इबादत में अपने आप को लगा देता, पेश कर देता और वक्फ कर देता हूं। और बड़े वाज़े तौर पर उन्होंने यहां पर कुछ बयान किया। देखिए, गुजरे प्रोग्राम में आपको पता है कि मैंने क्या कहा था कि जो मजहबी इबादत का जो तरीका है, अगर सिर्फ फॉर्मेलिटी है, अगर सिर्फ दिखावा है, खानापुरी है, या मजहबी रहनुमाओं को खुश करने के लिए है, या दूसरे लोगों को दिखाने के लिए है कि मैं दुआ गो हूं। अहले यहूद जब इबादत गाह में जाया करते थे, वैसे जो मजहबी टाइप है वो आज भी अपने सर पर एक छोटी सी टोपी पहनते हैं, और आपको मैंने बताया था वो झूल झूल कर तौरात की तिलावत करते हैं। मैंने आपको बताया था उनकी भी दाढ़ी है और उनका एक खास मकसद है कि दाढ़ी इतनी होनी चाहिए। फिर इसी तरह उनके चोगे भी हैं और वो भी खास टाइप के होते थे, और बहुत सारे पहलुओं के एतबार से गोया वो लकीर के फकीर के तौर पर हमें नजर आते हैं। हाँ, कहीं यही बातें आप में और मुझ में तो नहीं पाई जाती कि दिखावा
اور صرف ریاکاری ہم میں سامنے نظر آتی ہو، لیکن باطن قرب الہی سے دور؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے؟ مقدس پولس ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ بھائیو، میں تم سے التماس کرتا ہوں، حکم نہیں ہے، میں تم سے درخواست کرتا ہوں، التماس کرتا ہوں، بڑی عاجزی اور حلیمی سے۔ اور میرے بھائیوں اور بہنوں، آپ بھی جس کسی مذہب سے ہیں، نو پرابلم، لیکن میں بھی خدا کا ایک خادم ہونے کے اعتبار سے آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، التماس کرنا چاہوں گا، اور آپ سے درخواست کرنا چاہوں گا، جو آج ان بقیہ منٹس میں آپ سے کہوں گا، اور وہ یہ کہ مقدس پولس نے کہا کہ خدا کی جو رحمتیں ہیں، اس کی عنایات ہیں، ان کی برکات ہیں، ان سب کو یاد کرتے ہوئے آپ پر بھی اس کی برکتیں ہیں، رحمتیں ہیں، ان تمام کو یاد دلاتے ہوئے میں تم سے درخواست کرتا ہوں۔ اور اس نے کیا کہا کہ کیا درخواست کرتا ہوں؟ وہ درخواست یہ ہے کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے پیش کرو، دے دو۔ کیسی والی؟ جو زندہ اور پاک اور خدا کے حضور پسندیدہ ہو۔ آپ بھی تو قربانی کرتے ہیں نا؟ دیکھیے، کچھ لوگ روپے کی قربانی کرتے ہیں، یعنی روپے کو چھری سے کاٹتے نہیں ہیں، کہنے کا مطلب یہ ہے وہ پیسہ دیتے ہیں خدا کے کام کے لیے۔ کچھ لوگ ہیں جو اپنا وقت دیتے ہیں، کچھ لوگ جو خاص نعمتیں اور صلاحیتیں ان کو ملی ہیں، ان کو وہ بروئے کار لاتے اور استعمال کرتے ہیں۔ کئی لوگ ہونٹوں کا، یعنی ذات الہی کے حضور حمد و ثنا کی قربانی گزرانتے ہیں۔ لیکن اہل یہود میں ایک اہم ترین بات پائی جاتی تھی کہ وہ جانوروں کی قربانیاں کیا کرتے تھے، اور آپ میں سے بھی کچھ ہیں جو یہودیوں کی طرح ہی آج بھی قربانیاں کرتے ہیں۔ جانوروں کی قربانیوں کی بات کر رہا ہوں۔ جب جانور کی قربانی کی جاتی ہے نا، تو کیا جانور خوش ہوتا ہے؟ ہاں مجھے لے جاؤ، مجھے ذبح کرو، ایسے ہی ہوتا ہے؟ نو۔ اور جب ہم جانور کو جگہ پر لاتے ہیں، چھری ہمارے ہاتھ میں ہوتی ہے، جانور کہتا ہے ٹھیک ہے جی، میں لیٹ جاتا ہوں، لمبا پڑ جاتا ہوں، چھری چلا دو؟ نو۔ کئی بیل، کئی بکرے، کئی جانور بھاگ جاتے، ایون چھری پھیرنے والوں کو، ایون مالکان کو بھی وہ اپنے پاؤں تلے رون دیتے ہیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ ہمیں قربان کیا جائے، ان کی مرضی نہیں ہوتی، وہ نہیں چاہتے کہ ہمیں ذبح کیا جائے۔ ہاں، اور جو جانور باندھ کر گرا دیا جاتا ہے اور چھری پھیری جانے لگی ہوتی ہے، وہاں بھی وہ جانور اپنے پاؤں مارنے کی کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح سے میں نکلوں، اور ایون چھری پھیری بھی جاتی ہے تو اس کی آوازیں نکلتی ہیں، کیونکہ جو کچھ اس کے ساتھ ہو رہا ہے اسے کیا پتا؟ اسے نہیں پتا کیا ہو رہا ہے۔ اور جب چھری پھیر دی جاتی ہے،
उसके बाद वो जानवर खत्म, बस जिंदगी तमाम खत्म हो जाता है। और मुकद्दस पौलुस जब मुझे और आपको यह कहते हैं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए पेश करो, उन्होंने यह नहीं कहा कि एक बकरा ले आओ, एक गाय ले आओ, एक बैल ले आओ या कोई और जानवर और उसको यूं कुर्बान करो। नो, पौलुस ने कहा कि खुदा यह पसंद करता है कि तुम अपने बदन को जीवन भर के लिए इबादत के तौर पर पेश करो। हम जानवरों की कुर्बानी करने को ज़ाते इलाही की इबादत समझते हैं, जबकि बहुत सारे लोग, शायद आप तो नहीं, लेकिन बहुत सारे लोग कुर्बानियों में रियाकारी करते हैं, दिखावे करते हैं, अपनी फ्रिजें भरते हैं, गुराबा तक वो हिस्से नहीं पहुंचते। और कई लोग जो इस लायक नहीं होते, दूसरों को दिखाने के लिए कलर्स अपने गेट के नीचे से रोड पर बहाते हैं ताकि कहा जाए कि मैंने कुर्बानी की है। हमारे टेलीविजन खुद ऐसी बातों को पेश करते हैं कि हमारे यहां क्या क्या करप्शन होती है। ये बातें आपको बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप ऑलरेडी इन बातों को जानते हैं। ये तो गोया सूरज को चिराग दिखाने वाली बातें हैं, आप तो इससे भी ज्यादा जानते हैं। मैं तो सिर्फ थोड़ी सी एक बात कर रहा था, लेकिन मुकद्दस पौलुस यहां पर यह बात करते हैं कि अरे इल्तमास है मेरी तुमसे, भाइयों बहनों, तुमसे मेरी एक आजिज़ाना दरखास्त है, और वो ये कि अब बस करो, बहुत कर दिया है खून जानवरों का, अब अपने आप को भी तो बतौर कुर्बानी उसके हुजूर पेश करो, अपने आप को भी। और जब अपने आप को बतौर कुर्बानी पेश करने की बात है तो वो कैसी है? नंबर एक, जानवर रजामंद नहीं होता कि मुझे कुर्बान किया जाए। हमें रजामंद होना है कि मैं अपने आप को खुदा के लिए पेश करता हूं, नंबर वन। नंबर दो, हम अपने जीवन भर के लिए खुदा की इबादत के लिए, यानी उसकी फर्माबरदारी के लिए ऐसे वक्फ हो जाएं जैसे कोई कुर्बानी खुदा के हुजूर गुजरान दी जाती है। और नंबर तीन, जो कुर्बानी जानवरों की जाती है, छुरी फेरने के बाद खत्म। लेकिन यहां पर लिखा है तुम्हारे बदन ऐसी कुर्बानी के तौर पर पेश हूं जो खत्म ना हो जाए बल्कि जिंदा रहे। हा हा हा, जिंदा कुर्बानी। ओ मेरे अजीजों, मसीहा के लिए मर जाना यह आसान है। मर जाना आसान है, लेकिन मसीहा के लिए जीना, जिंदा रहना, यह महाल है। आप मुत्तफिक हैं? सर हिला रहे हैं? जी हां, आप मुत्तफिक हैं इस बात से कि मर जाना कहानी खत्म, लेकिन जिंदा रहना, जब तक जिंदा है मसीहा के लिए जीना, यह इतना आसान नहीं है। और मुकद्दस पौलुस यहां पर क्या कहते हैं कि मैं तुमसे इल्तमास करता हूं कि अपने बदन, यह जाहिर की बात नहीं है, इनर बीइंग की बात है, बातन की बात है, अंदर की बात है, दिल की बात है। जब दिल दे दिया जाएगा तो बाकी बदन तो ऑटोमेटिकली उसका है ही। खुदा हमारी नजरों, न्याजों और हमारी जितनी दीगर लवाजमात हैं
ہمارے فرائض ہیں، ان سے کہیں زیادہ میرا اور آپ کا دل چاہتا ہے کہ ہم اپنا دل اس کی نظر کریں جس کو وہ چاہتا ہے۔ اور یہی بات مقدس پولوس کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو زندہ قربانی کے طور پر اس کے حضور نظر کرو۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ یہ قربانی پاک ہو۔ آپ جانور کو ہم لاتے ہیں، سوچتے ہیں اس کا کان کہیں سے کٹا ہوا نہ ہو، اس کا سینگ ٹوٹا ہوا نہ ہو، کوئی گھاؤ اس پہ بدن پر نہ لگا ہو، کھال پر کہیں کوئی کٹ نہ ہو۔ بہت ساری باتیں ہم اس قربانی میں دیکھتے ہیں۔ ہم دانت دیکھتے ہیں کہ پورے ہیں کہ نہیں ہیں، اتنے سمارٹ اور اتنے ہوشیار ہیں، کیونکہ ہم سوچتے ہیں کہ ایسوں کی قربانی نہیں لگتی۔ اور مقدس پولوس فرماتے ہیں کہ جب تم اپنے بدن کی قربانی رب العزت کے حضور کرو تو وہ قربانی پاک ہو، بطور قربانی ہو جیون بھر کے لیے، جو خدا کے لیے نظر کر دی جاتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ دوسرے نمبر پر وہ پاک ہو، یعنی تم پاکیزگی کی زندگی بسر کرو۔ ایک طرف عبادت اور دوسری طرف دوسروں کی ماں بہن ایک کر دینا، غریبوں کی جھگیاں جلا دینا اور ان کا بیڑا غرق کر دینا۔ نو، یہ کوئی قربانی کی بات نہیں ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ جیسے میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں ویسے ہی میں آپ کے لیے بھی پسند کروں۔ تو جو قربانی کی جائے اس کی بابت ہم دیکھتے ہیں کہ وہ قربانی پاک ہو۔ اور پھر مقدس پولوس فرماتے ہیں وہ زندہ ہو، ختم نہ ہو جائیں۔ اس کے بعد آپ قربانی کے طور پر زندہ رہیں تا حیات، جب تک آپ کے سانسوں کی ڈوری ٹوٹ نہیں جاتی۔ میں آپ کو بتاؤں کہ صرف مذہبی پک ڈنڈی پر چلتے رہنے سے ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ ایک مذہبی راہ کو اپنانے سے ایسے کبھی نہیں ہوگا۔ میں مذہبوں کے خلاف نہیں ہوں، آپ جو مذہب کے پیروکار ہیں آپ کو وہ مذہب مبارک ہو۔ میں مسیحی ہوں، مجھے اتنا پتا ہے، یہ میرا رشتہ ہے ذات الہی کے ساتھ، یہ کوئی مذہب نہیں ہے۔ لیکن دوسری طرف میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں بھی اسی طرح کا ایک مذہبی شخص تھا جیسے آپ ہیں۔ پولوس رسول بھی ایک بڑا مذہبی شخص تھا، لیکن جب ہم نے اپنی مذہبی کارکردگیوں کو دیکھا تو ہم اس لائق نہیں ہوئے کہ خدا کے حضور ہم مقبول ٹھہرے، تو ہم اس لائق نہیں ہوئے کہ ہم رب کے حضور مقبول ٹھہرے۔ اور پھر خدا کی طرف سے جو کیا گیا انتظام تھا مسیحا کا، یسوع مسیح کے اس دنیا میں آئے اور میری اور آپ کی ناراستی کو، میری اور آپ کی گناہ آلودہ زندگی کو وہ اپنے اوپر لے لے۔ جب مسیحا کو اپنا جیون دیا، اپنا دل دیا، وہ میرے جیون میں آئے، پاک روح القدس میرے دل میں انسٹال ہوا، پولوس رسول کے دل میں انسٹال ہوا، اور اس کے بعد ہم نے اپنے بدن ایسے ہی بطور قربانی خدا کے حضور نظر کر دی ہے۔ جیون میں کئی اتار چڑھاؤ آتے ہیں، لیکن یہ قصد کر لیا ہے
کہ جب تک اس بدن میں سانس ہے اور اس چراغ میں تیل ہے تب تک مسیح کے لیے جیتا رہوں گا اور یہ چراغ اس کے لیے جلتا چلا جائے گا۔ ہر ممکن کوشش ہے کہ مسیح کی پاکیزگی کو قائم رکھوں، اپنے آپ کو زندہ قربانی کے طور پر پیش کروں تاکہ آپ برکت پا سکیں، اور ایسی قربانی کے طور پر جو خدا کو پسند ہو۔ یہی تو وہ مجھ سے اور آپ سے چاہتا ہے۔ وہ مجھ سے اور آپ سے جذباتی فیصلے نہیں چاہتا، نہ ہی جذباتی عبادتیں چاہتا ہے، بلکہ وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم خالص نیت سے اور خالص دل سے اس کے طالب ہو جائیں۔ اور پھر مقدس پولس یہ بیان کرتے ہیں کہ جب اپنے آپ کو خدا کے حضور تم زندہ قربانی کے طور پر پیش کر دیتے ہو، اس کے بعد یہ جو دنیا کی رنگ رلیاں ہیں، یہ جو کچھ اس دنیا میں ہوتا ہے، تم اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، اس جہان کے ہم شکل نہ بنو۔ کتا اپنی قے کی طرف اور نہلائی ہوئی سورنی دلدل کی طرف واپس لوٹتی ہے، کلام میں لکھا ہے۔ اور جب ہماری عقل نئی ہو جاتی ہے تو اس کے ساتھ ہم بار بار اپنی قے کو نہیں چاٹتے، یہ بڑی عجیب سی بات ہے، اور نہ ہی نہلائی ہوئی سورنی کی طرح واپس چھپڑ وچ نہیں جاؤں دے، بار بار ایسا نہیں ہوتا۔ اس لیے میرے عزیزوں، اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے ہم نظر کریں جو خدا کو پسندیدہ ہو، اور جب ایسا ہو جائے تو پھر ہم دعا کریں اور کوشش کریں کہ اس جہان کے ہم شکل نہ بنے، بلکہ جب میری عقل نئی ہو گئی تو مجھے ایک نئے مخلوق کے طور پر اپنا جیون گزارنا ہے مسیحا کو اپنانے کے بعد، کیونکہ جب مسیحا میرے جیون میں آ جاتے ہیں تو اس کے بعد میں ایک نئے مخلوق کے طور پر اپنا جیون گزارتا ہوں۔ آپ کی زندگی میں اگر ڈاواڈول ہے تو مسیحا کو اپنے جیون میں اتار لیں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، یہ پرانا انجن نکالیں جو کوئی بھی ہے مذہبیت کا، اور مسیح کا اپنی زندگی میں انسٹال کریں، اور وہ ہماری زندگی میں کام کرے گا، اور ہم روز بروز بدلتے چلے جائیں، اور ہم خدا کی نیک مرضی کو، یعنی اچھی مرضی کو، اور خدا کی پسندیدہ مرضی کو، اور اس کی جو کامل مرضی ہے اس کی مرضی کو ہم اپنی زندگی میں اپنائیں کہ وہ کیا ہے، اور پھر اس کے مطابق ہم اپنی زندگی بسر کرتے چلے جائیں۔ لہٰذا میرے عزیزو، آج آپ کی خدمت میں حرف آخر کے طور پر یہی کہوں گا، خدا را میں التماس کرتا ہوں پولس رسول کے ساتھ مل کر آپ کو کہ اپنے بدن خدا کے حضور ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کریں جو خدا کو پسندیدہ ہو، اور یہی آپ کی معقول عبادت ہوگی۔ اور ناظرین، میری آپ کے لیے دعا ہے کہ آپ نہ صرف اس پروگرام سے بلکہ آئندہ پروگرامز کے وسیلہ سے بھی برکت پاتے رہیں۔ لہٰذا سنتے رہیے اور دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام کہ میں مسیحی کیوں ہوں۔